अस्सलाम वालेकुम जी। मैं आज आपको एक मौलाना साहब की वीडियो दिखाना चाहता हूँ। वो वीडियो देखने से पहले मैं आप से एक बात करना चाहता हूँ कि उस वीडियो को देखते हुए ना आप कोई बरेलवी बन कर देखें, ना देवबंदी बन कर देखें और ना अहले हदीस बन कर देखें, बल्कि एक सच्चा और पक्का मुसलमान बन कर देखें और अल्लाह को दिल में हाजिर नाजिर रख कर देखें कि ये वीडियो जो है वो क्या ठीक है या गलत है। पहले सलामा साहब की बात सुन लें, फिर इंशाल्लाह बात करते हैं इस वीडियो पर। खुदा के लिए इस वीडियो को मुसलमान बनकर देखिएगा। कराम से मदद तलब करने के सिलसिले में हमारे यहाँ पर एक आयत को बहुत ज़्यादा जो है वो आवाम के सामने बयान करके लोगों को इस सिलसिले में वसवसे में मुब्तला किया जाता है, और वो सूरह फातिहा की आयत है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए रब, हम तुझसे ही तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद तलब करते हैं। इसका कोई इनकार नहीं है कि हर शख्स अल्लाह तबारक व तआला से ही मदद तलब करता है। यानी जो वसीले को मानते हैं, इस्तिमदाद को मानते हैं, वो भी अल्लाह तबारक व तआला से ही मदद तलब कर रहे होते, और जो नहीं मानते वो तो अल्लाह से ही मांग रहे। तो अब यहाँ पर जो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन को बुनियाद बनाकर औलिया कराम के बारे में कहा जाता है ना कि इनसे मदद तलब नहीं कर सकते, तो हमारी एक गुजारिश है कि देखिए इस आयत के अंदर कोई कंडीशन तो बयान नहीं हुई ना। इय्याका नस्तईन बिल्कुल डायरेक्ट अल्लाह ताला ने हमें तालीम फरमाई कि हम ये दुआ करें कि इय्याका नस्तईन, हम तेरी तुझसे ही मदद तलब करें। क्या इसके अंदर ये कंडीशन है कि अगर मैं डॉक्टर से मदद तलब करूं तो वो सही होना चाहिए? अगर मैं जो है ना वो आपसे अच्छा, वीडियो आपने देख ली। इसमें मौलाना साहब से सवाल किया गया कि क्या हम औलिया अल्लाह के नेक बुज़ुर्गों से ग़ैबाना मदद मांग सकते हैं या नहीं। तो जिसमें मौलाना साहब ने जवाब में कहा कि जी इस का औलिया से मदद मांगने के बारे में एक आयत के ज़रिए इंसानों को गुमराह किया जाता है, मुसलमानों को। वो है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अच्छा, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का तर्जमा पढ़कर मौलाना साहब कहते हैं कि इसके बारे में अल्लाह ने कोई शर्त बयान नहीं की कि हम तेरी इबादत कर तुझी ही से मदद मांगते हैं। इसमें कोई शर्त बयान नहीं की गई। तो मैं मौलाना साहब से कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ने शराइत बयान असल में कर दिए हैं, इसी आयत में कर दिए हैं। ये नहीं है कि कोई, क्योंकि ये मैं आपकी स्क्रीन पर इनके अपने आलिम का तर्जमा दिखाता हूँ, हसन रिजवी साहब का, जिसमें वो लिखते हैं कि अल्लाह हम सिर्फ़ तेरी ही इबादत करते हैं और बस तुझ ही से मदद मांगते हैं। उन्होंने यहाँ पर बस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, और तुझ ही से, जहाँ पर ही का लफ्ज़ उर्दू में आ जाए ना तो फिर वहाँ पर किसी दूसरी की गुंजाइश नहीं रहती। मतलब कि सिर्फ वो वाहिद अल्लाह की ज़ात या वाहिद उस ज़ात के लिए इस्तेमाल हो रहा है, वो और कोई नहीं है। तो वहाँ पर तर्जमा हर आलिम ने यही किया है कि तुझ ही से मदद मांगते हैं, मतलब तेरे अलावा कोई और है ही नहीं। लेकिन यहाँ पर मौलाना साहब फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने कोई शरत तो बयान की ही नहीं। अच्छा, अगर इनसे इनकी तसल्ली नहीं हुई तो मैं आगे कुरान की आपको आयत दिखाता हूँ कि उनमें अल्लाह ताला क्या फरमाता है औलिया अल्लाह से के बारे में मांगने के लिए, जिनको ये कहते हैं कि जी अल्लाह ने तो कुछ कहा ही नहीं है इनके बारे में कि हम कैसे मदद मांगें, किसी वली को कहकर अल्लाह से मंगवाएं या ख़ुद मांगें। ये तो हमें भटकाने की कोशिश की जा रही है। तो मैं आपके सामने कुछ आयत रख देता हूँ, आप ख़ुद फैसला कर लीजिएगा कि वो ठीक कह रहे हैं ना। पहली आयत ये है, जिसका तर्जमा कुछ यूँ बनता है कि आपने फरमाया जब तुम उनको पुकारते हो तो क्या वो तुम्हारी पुकार सुनते भी हैं। अल्लाह पाक फरमा रहा है कि क्या जिनको तुम पुकारते हो क्या वो तुम्हारी पुकार सुनते भी हैं। क्या इसका कोई सबूत है तुम्हारे पास कि वो तुम्हारी पुकार सुन रहे हैं? क्योंकि अल्लाह तो सुन रहा है, अल्लाह तो कह रहा है मैं शारा के करीब हूँ, लेकिन क्या वो सुनते हैं तुम्हारी? ये आपकी स्क्रीन पर भी नज़र आ रही होगी आयत। अच्छा, फिर दूसरी जगह अल्लाह ताला फरमाता है जिसका तर्जमा ये है, मैं तो तुम्हें भी और जिनको तुम पुकारते हो उन्हें भी छोड़, अल्लाह के सिवा पुकारते हो उन्हें भी छोड़ रहा हूँ। मुझे यकीन है कि मैं अल्लाह से दुआ मांग कर महरूम नहीं रहूँगा। अच्छा, इस आयत में अल्लाह ताला हमें क्या समझाना चाह रहे हैं? ये आयत कुरान में हमें तो पता है नबी सिर्फ़ अल्लाह से ही मांगते थे। नबी किसका वसीला दें या नबी किसको कहें? नबी तो खुद अल्लाह के प्यारे हैं, रसूल ख़ातमुन नबीयीन हैं, प्यारे नबी हैं, अल्लाह के महबूब हैं। तो वहाँ अल्लाह ने ये आयत क्यों नाजिल की? कुछ गौर करने की कोशिश करें। इसमें अल्लाह ताला ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जब तुम मुझसे दुआ मांगते हो तो तुम्हें यकीन होना चाहिए कि अल्लाह मुझे महरूम नहीं करेगा।
تو مجھے دوسروں کے پاس کیوں چلے جاتے ہو؟ نبی سے اعلان کروا رہے ہیں کہ آپ نبی اعلان کر دیں گے جو لوگ ایسے ہوں گے جو دوسروں کو پکاریں گے، دوسروں کو کہیں گے کہ میری مدد کرو، جیسے یا غوث مدد یا علی مدد یا خواجہ غریب نواز جیسے پکار کی جاتی ہے، تو اللہ نے نبی کے منہ سے کلوا دیا کہ آپ ان سے کہہ دیں کہ میرا تم لوگوں سے کوئی واسطہ نہیں ہے، میں اللہ سے مانگوں گا اور اللہ مجھے محروم نہیں کرے گا۔ اور پھر ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جن کو یہ پکارتے ہیں وہ کسی چیز کو پیدا نہیں کر سکتے بلکہ وہ خود پیدا کیے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جن کو یہ پکار رہے ہیں نا، اب بتوں کی بات تو ہوگی نہیں، کیونکہ بت تو پیدا کیے نہیں گئے، بت بنائے جاتے ہیں، تو یہ انسان کی بات ہو رہی ہے، جو انسان پیدا ہوا ہو پھر اس کو پکارا جائے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے، یہ خود پیدا کیے گئے ہیں، تو یہ کیا چیز پیدا کریں گے؟ جو خود پیدا کیا گیا ہو وہ کیا چیز پیدا کرے گا؟ اچھا، اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ جی یہ آیتیں ہمارے لیے ہیں ہی نہیں، یہ کفار کے لیے تھا یا مکہ کے مشرک لوگوں کے لیے تھیں، تو ان کے بارے میں نا مولوی ہیں یہ آیتیں یا قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھنے نہیں دیتے، کیونکہ ان کی پول کھل جانی ہے کہ ہم نے کیا کیا ڈنڈی ماری ہوئی ہے اسلام میں۔ اچھا، اگلی آیت کا آپ ترجمہ سنیں اور پھر آپ خود فیصلہ کریں کہ اس میں کیا اسلام اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ بتوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں یا ہم مشرک آج کل چل رہے ہیں ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں۔ تو جس کا ترجمہ یہ ہے، جس میں اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جس کو پکارتے ہیں وہ خود اللہ کی تقریب حاصل کرنے کے لیے جستجو میں رہتے ہیں، کوشش میں رہتے ہیں، اور وہ اللہ کی رحمت کے امید لگائے رہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت کے امیدواروں ایک دوسرے کے مقابلے میں رہتے ہیں۔ اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ خود وہ رحمت کی امید اس کے عذاب سے خوف زدہ رہتے ہیں، تیرے رب کا عذاب بے شک ڈرنے کی چیز ہے۔ تو اب اس آیت سے آپ مجھے بتائیں کہ کس کے بارے میں بات کی گئی ہے؟ کون ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے؟ مشرک ڈریں گے، کافر ڈریں گے، کیونکہ وہ تو مانتے ہی نہیں ہیں، اگر ڈرتے رب سے تو پھر مانتے اس سے، لیکن وہ تو مانتی نہیں ہیں اللہ کو۔ یہ کس کے بارے میں بات اللہ پاک کر رہا ہے قرآن میں؟ اولیاء کرام کے بارے میں، جو نبیوں کے بارے میں، جو ہم کہتے ہیں کہ جی ہماری پکار سنتے ہیں، بلکہ اللہ پاک ان کے بارے میں فرما رہا ہے کہ جن کو یہ پکارتے ہیں نا، یہ آپ کے سب آیتیں میں آپ کے اسکرین پر شو کروا رہا ہوں، آپ دیکھیں کہ جن کو یہ پکارتے ہیں نا وہ خود اسی جستجو میں رہتے ہیں کہ ہم اللہ کے قریب ہو جائیں۔ تو میرے پیارے بھائیو، میں کوئی اس طرح نہیں کر رہا کہ بھئی یہ کوئی میں کسی فرقے کے خلاف ہوں، بلکہ میں توحیدی ہوں، الحمدللہ اللہ کو ایک ماننے والا ہوں۔ اور میں نے جب یہ ویڈیو دیکھی تو مجھے لگا کہ یار اللہ کے لیے، اللہ کی توحید بیان کرنے کے لیے مجھے یہ ویڈیو بنانی چاہیے۔ اور بھی آیتیں ہیں، یہ نہیں ہے، اور بھی آپ خود پڑھیں، مطالعہ کریں قرآن کا، اس میں دیکھیں کہ اللہ کیا فرماتا ہے جو ایک اولیاء کرام کو پکارنے والوں کے بارے میں۔ لیکن انہوں نے ایک کھیل مذاق سمجھ لیا ہے دین کو، اور اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو نہ بریلوی بنے، نہ دیوبندی بنے، نہ اہل حدیث بنے، بلکہ اللہ کو وحدہ لا شریک مان کر مسلمان بنے اور اس ویڈیو پر غور کریں۔ اور میں آپ سے آخری التجا کروں گا کہ خود قرآن پڑھیں اور ترجمے کے ساتھ پڑھیں، بے شک تھوڑا پڑھیں، لیکن انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئے گی۔ اور کیونکہ ہم سب نے یہی کوشش میں ہوتے ہیں کہ ہم جہنم کی آگ سے بچ جائیں، اللہ کی رضا حاصل ہو جائے۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مولوی جو ہیں وہ تو کس طرف لے کر جا رہے ہیں۔ تو خود بھی بچیں، اپنے گھر والوں کو بھی بچائیں۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔